बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। देखिए, कुदरत कैसे कैसे इंसान से बदले लेती है। जब आप लोगों के दिल दुखाते हैं तो आपसे कब, किस तरह, किस जगह पर बदला लिया जाएगा कोई नहीं जानता। जुनैद जमशेद मरहूम, अल्लाह उनकी मगफिरत करे, उन्होंने दीन के लिए काफ़ी काम किया। 11 मई, आप याद कीजिए, ज़रा टाइम देखिए। 11 मई 2015 को उन्होंने एक ट्वीट की कि मदर्स डे के ऊपर उन्होंने कहा कि आमिर लियाकत ने मेरे भाइयों को, मेरी बहनों को और मेरी फैमिली को इस दुनिया में सबसे ज्यादा तकलीफ दी है। यानी हमें इतनी तकलीफ दी है, और मदर्स डे के ऊपर, कि शायद हमें जिंदगी में कभी कितनी तकलीफ नहीं मिली। उसकी वजह क्या थी? आज देखिए कि उसी वक्त कुदरत के, आप जरा काम देखिए, ये मकफात अमल जो चीज है, आपको एहसास होगा कि कैसे कुदरत बदले लेती है। वही 11 मई। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। वही 11 मई, साल बदल गया। आमिर लियाकत की वीडियोस निकल आई हैं सामने। आमिर लियाकत ने जुनैद जमशेद को असल में कहा था कि तुम्हारी माँ फहाशा औरत है और तुम एक फहश औरत से पैदा हुई हो। यानी फहाशा औरत के ऊपर इल्जाम लगाया कि वो बदकार है, गंदी है, और ये वो, माज़अल्लाह, अल्लाह पाक माफ फरमाए। लेकिन आप अंदाजा कीजिए कि उस वक्त जो बद्दुआ निकली होगी जुनैद जमशेद के दिल से। देखिए, बद्दुआएं अर्श के ऊपर जाती हैं और लोग ये समझते हैं कि हम लोगों का दिल दुखा लेंगे, उम्रे कर लेंगे, हज कर लेंगे, हम लोगों को सदका देकर अपना काम कर लेंगे। आप याद रखिएगा, दो तरह की चीजें हैं। एक है आपका और अल्लाह का मामला, हकूकुल्लाह। आपने नमाज पढ़ी, आपने रोजा रखा, नहीं रखा, अब अल्लाह से माफी मांगते हैं, अल्लाह आपको माफ करता है, ये आपका और अल्लाह का मामला है। आपने किसी का माल खाया, आपने किसी को मार दिया, आपने किसी को गम दिया, तकलीफ दी, आपने किसी का दिल उजाड़ दिया, किसी का घर उजाड़ दिया, और किसी के दिल से बद्दुआ निकली। आप सोचिए वो अर्श पर जाएगी और आज नहीं तो कल आपका सफाया होगा। आप सोचिए किस तरह अल्लाह पाक ने आज जुनैद जमशेद के दिल से निकली बद्दुआ ने आमिर लियाकत का कैरियर खत्म कर दिया है। उसकी वजह यह, आप जरा डॉट्स कनेक्ट कीजिए। आमिर लियाकत ने कहा था तुम्हारी माँ फहाशा है, यानी फहाशी की तरफ। आप देखिए कि आमिर लियाकत की बीवी ने उसकी वीडियोस लीक कर दी, और उन वीडियोस के अंदर वो नशा कर रहा है और नंगा है और फहश वीडियो है। जरा आप डॉट्स कनेक्ट कीजिए। उसने उसकी माँ को कहा कि तुम्हारी माँ फहाशा है, और आमिर लियाकत की फहश वीडियोस लीक हुई। आमिर लियाकत ने लिबादा ओढ़ा हुआ था कि मैं, इसने स्टार्ट कहां से किया था? बतौर इसने आलिम ऑनलाइन मीडिया पर आया था, दीन के मसाइल बताता था। फिर वहां से होता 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 आहिस्ता आहिस्ता उसका चेहरा और उसकी चीजें बेनकाब होती गई, होती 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 इस लेवल पर आ गया कि उसने दुनिया को कहा तुम फहाशा, तुम ये हो। उसकी बीवी ने जो वीडियोस रिलीज की, उसमें उसके कपड़े उतरे हुए हैं, वो रात 3 बजे तक नशा कर रहा है। उसने कहा मुझे ये कहता है इसको नमाज नहीं पढ़नी आती। आप अंदाजा कर लीजिए। उसने कहा कि इसने मुझे कहा कि 2 रकत सिर्फ नमाज होती है, बस, उसके अलावा पूरे दिन की नमाज नहीं है। अब आप अंदाजा कर लें कि आपके साथ दीन का जो खिलवाड़ किया गया, आप तक दीन पहुंचाया किस तरह गया। ये जितने आपको बड़े बड़े लोग नजर आते हैं, इनकी प्राइवेट लाइफ आप देखेंगे तो आमिर लियाकत जैसी लोग आपको नजर आएंगे। यानी आप अंदाजा कर लीजिए उस वक्त जुनैद जमशेद को हुई थी बड़ी तकलीफ। सोचिए, उसने अल्लाह के आगे रोकर फरियाद की, उनसे जो भी अल्फाज निकले उन्होंने अल्लाह से माफी मांगी। ये उनका और अल्लाह का मामला है। हम लोगों ने काम पकड़ा हुआ है कि जो सवालात मरने के बाद होने हैं, वो सवालात हम दुनिया में पूछे और हम खुद ही जज बन रहे हैं। आप ये देखें कि आज जुनैद जमशेद इस दुनिया में नहीं है। पता नहीं अल्लाह उनके कौन से किस काम से राजी हो जाए, लेकिन वो करप्ट नहीं थे, उन्होंने दीन को बेचा नहीं था। आमिर लियाकत की स्पीचेस पढ़ी हुई हैं। अब आप सोचिए, उसी बद्दुआ ने उसी वक्त, वही डेट, लेकिन साल बदल गया और वही तरीका, फहश का वर्ड उसने यूज किया। आज देखिए, आमिर लियाकत की बीवी, आमिर लियाकत ने 3 जनरेशन की खवातीन से शादी की है। पहली 2 जनरेशन की खवातीन आम थी, तीसरी डिजिटल निकल आई और उसने आकर इसको बेनकाब कर दिया।
اور آپ دیکھیے وہ بے نقاب ایسے ہوا ہے کہ پوری زندگی بھی لگا رہے. دیکھیے اس کی جو پہلی مسز تھی بشرا, وہ ایک اچھی خاتون ہے. آپ یہ دیکھیے وہ اتنی گریسفل خاتون ہے, اس نے صرف اتنا کہا تھا, اس نے کہا سے مجھے توبہ کے سامنے فون پر طلاق دی تو میں اپنا کیس اللہ کی بارگاہ میں رکھتی ہوں, میں نے اپنا کیس اور اللہ کی عدالت میں چھوڑا. ہم یہ نہیں کہتے کسی کو کہ کسی کی طلاق کوئی اچھی چیز ہے, وہ اس خاتون کے ساتھ جو ہوا وہ الگ بات ہے. دیکھیے دوسری شادی کرنا کوئی گناہ نہیں ہے, پاکستان کے اندر یہ چیز سمجھی جاتی ہے. جب عامر لیاقت نے شادی کی تو حقیقت ٹی وی نے ویڈیو بنایا, پھر ہم نے ان کا انٹرویو کیا کہ دوسری شادی کوئی گناہ نہیں ہے, لیکن اسلام ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ آپ نے بیلنس کرنا ہے. ہمارے یہاں پر چونکہ ہم رہ چکے ہیں ہندوؤں کے ساتھ تو معاملہ ڈیفرنٹ ہے. اب ان کے ساتھ انہوں نے کیا کچھ کیا یہ اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن انہوں نے اپنا کیس اللہ کی بارگاہ میں رکھا. پھر توبہ کے ساتھ بھی انہوں نے یہ کام کیا, اور پھر ہانیہ ٹائپ ایک اور لڑکی آئی. لیکن یہاں پر اگر معاملہ ڈیفرنٹ ہوا کہ ان کو پتا چل گیا تھا کہ انہوں نے دوسری کے ساتھ ہی سب کچھ کیا, مجھے کچھ ثبوت لے کر جانے, اسے ثبوت لیک کر دیے. اب کوئی چینل اس کو نہیں رکھے گا, اس کی ریٹنگ ڈاؤن, ان کی پوری لائف ڈاؤن. بتائیے کون اسے شادی کرے گا؟ سب سے بڑی چیز پرماننٹ ڈسکوالیفیکیشن سر پر کھڑی ہے, اور عامر لیاقت کو ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے پٹیشن ڈالنے کی تیاری ہو رہی ہے. کیونکہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عامر لیاقت نے ڈینائی ہی نہیں کیا اس ویڈیو سے, بلکہ وہ کہتے رہے کہ میں نے دانیہ کو معاف کر دیا. آپ یہ دیکھیں کہ اللہ نے آپ کو کیسے بے نقاب کیا ہے. جو کام ایجنسیاں نہیں کر سکی, جو کام انٹرنیشنل طاقتیں نہیں کر سکی, وہ ایک چھوٹے سے گلی محلے سے آنے والی ایک لڑکی نے بے نقاب کر دیا, اور عامر لیاقت نے سوچا بھی نہیں ہوگا. اب آپ دیکھیے یہ شخص سڑکوں پہ نہیں جا سکتا, یہ ساری زندگی اس کی ختم. لیکن پرابلم یہ ہے اس کے بچوں کے لیے بھی زندگی مشکل. ظاہر سی بات ہے کل کو اس کی بیٹی, سوچیے باپ کی ویڈیو بیٹا دیکھ رہا ہے اور بیوی دیکھ رہی ہے, بھائی بہن ارد گرد کے لوگ کیا بات کریں گے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس نے ڈینائی بھی نہیں کیا. لہٰذا اس صورتحال کے اندر پہلے بھی عامر لیاقت کی جو ویڈیوز لیک ہوئی تھی, ظاہر سی بات ہے جیو والوں نے کی تھی کیونکہ جیو کا پروگرام تھا, تو عامر لیاقت کی ویڈیوز لیک ہوئی. لیکن اس میڈیا اور ان لوگوں کا کوئی دین ایمان نہیں ہوتا. یاد رکھیے گا بد دعائیں آپ کا پیچھا کرتی ہیں قبر کی دیواروں تک. اس شخص کو آپ نے دکھ دیا, آپ نے اس کو کہا تو فحاشا سے ہے, اس کی ماں کو گالی دی. آپ دیکھیے کہ عامر لیاقت نے پوری کوشش کی کہ اس کو گستاخ رسول ڈکلیئر کر دیا جائے. جنید جمشید نے ان کو کال کی اور کہا کہ میری خطا ہے, میں معافی مانگتا ہوں, میں اللہ کے حضور معافی مانگتا ہوں, اور میری تربیت میں کمی تھی, مجھے مزید دین کی تربیت لینی ہے. وہ شخص ایڈمٹ کر رہا ہے اور معافی مانگ رہا ہے, اور ڈے بائی ڈے معافی اللہ سے مانگتا رہ رہا ہے. لوگوں نے اس پر حملے بھی کیے, کافی کچھ ہوا. آج دیکھ لیں اس کی روح, اللہ اس کو جنت میں جگہ دے. جو مر جاتا ہے حدیث شریف میں آتا ہے کہ اس کے بارے میں آپ برا بھلا نہ کہیں. جو چلا گیا اس دنیا سے چلا گیا, اچھا گمان کریں کہ اللہ ان کے گناہ معاف کرے, مغفرت کرے اور جنت میں چلا جائے. لیکن آپ امیجن کر لیں جو دنیا کے اندر ہے ان کو اللہ نے بے نقاب کر دیا. آپ جنید جمشید کو دیکھیں, وہ ایک سنگر تھے, سنگر سے ان کا اینڈ کہاں پر ہوتا ہے, کیونکہ حادثے میں مرنے والوں کے بارے میں حدیث شریف میں آتا ہے کہ وہ شہادت کی موت پاتے ہیں, کوئی بھی ہو, ایون کہ بیماری میں مرنے والے بھی جو ہوتے ہیں. تو آپ اندازہ کر لیجئے انہوں نے اپنی زندگی شروع کی ایز اے سنگر, اور ان کا خاتمہ کہاں پر ہوتا ہے, ایک مبلغ کے طور پر, جس نے اپنی لائف ایک مبلغ کے طور پر عالم آن لائن میں سٹارٹ کی. اس کا خاتمہ کیسے ہوتا ہے؟ اس کا خاتمہ ہوتا ہے کہ اس نے اپنا کیریئر, اپنی بیوی, اپنے بچے, دیکھیے اللہ پاک نے جب آپ کو بے نقاب کرنا ہوتا ہے تو آپ کے لیے کوئی نہ کوئی سبب بنتا ہے آپ کو بے نقاب کرنے کا. ہمیشہ یاد رکھیے گا کسی کے لیے گڑھے نہ کھودے, آپ کے لیے اپنے لیے کھل جائیں گے. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.